अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअदा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। ऐ हमारे रब, हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा न करना और हमें अपनी तरफ से रहमत अता फरमा। बेशक तू बहुत अता करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आला आलि मुहम्मद। सूरह नूह की आज 16 आयत से तर्जुमा शुरू है। अल-सादी की तफसीर से ये तर्जुमा लिया गया है और तफसीर ली गई है, जिसको सभी लोग अच्छा मानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नूह की 16 आयत से शुरू। और इसने बनाया चांद को इनमें नूर और बनाया सूरज को चिराग, और अल्लाह ने उगाया है तुम्हें जमीन से खास अंदाज से उगाना। फिर वो लौटाएगा तुम्हें इसमें और वो निकालेगा तुम्हें दोबारा निकालना। और अल्लाह ने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना ताकि तुम चलो इसकी कुशादा राहों में। क्या नूह ने, ऐ मेरे रब, बिलाशुबा उन्होंने नाफरमानी की मेरी और पैरवी की उन्होंने इसकी कि नहीं ज्यादा किया इसको इसके माल और इसकी औलाद ने मगर खसारे ही में। और बकर किया उन्होंने मकर बहुत बड़ा, और कहा उन्होंने बिल्कुल न छोड़ना तुम अपने माबूदों को, और ना छोड़ना तुम वद को, और ना सवा को, और ना यहूस को, और ना यऊख को, और ना नस्र को। और तहकीक उन्होंने गुमराह किया बहुतों को, और ना ज्यादा कर तू या अल्लाह इन जालिमों को। और ना ज्यादा कर तू या अल्लाह इन जालिमों को, मगर गुमराही ही में बवजह अपनी खताओं के गर्क किए गए वो फिर दाखिल किए गए वो आग में। तो ना पाया उन्होंने अपने लिए सिवाय अल्लाह के कोई मददगार। और कहा नूह ने, ऐ मेरे रब, ना छोड़ो तो ऊपर जमीन के इन काफरों में से कि कोई रहने सहने वाला। बिलाशुबा तूने अगर छोड़ा इनको तो वो गुमराह करेंगे तेरे बंदों को, और नहीं जनेंगे वो मगर फाजिर काफिर ही। ऐ मेरे रब, तू मग़फ़िरत फरमा मेरी और मेरे वालिदैन की और हर इस शख्स की जो दाखिल हो मेरे घर में मोमिन होकर, और ईमान वालों और ईमान वालियों की, और ना ज्यादा कर तू जालिमों को मगर तबाही और हिलाकत में। अब इसकी तफसीर। और चांद को इनमें नूर बनाया यानी जमीन वालों के लिए, और सूरज को चिराग बनाया। इसमें इन अशिया की तख्लीक के बड़े होने ने सूरज और चांद के फवायद की कसरत की तरफ इशारा है, जो अल्लाह की रहमत और इसके बेपाया एहसान पर दलालत करती है। बस वो अजीम और रहीम हस्ती मुस्तहक है कि इसकी ताजीम की जाए, इससे मोहब्बत की जाए, इससे डरा जाए और उम्मीद रखी जाए। और अल्लाह ही ने तुमको जमीन से पैदा किया है, जब तुम्हारे बाप आदम को जमीन से पैदा किया और तुम इसकी सलब में थे, फिर तुम्हें इसी में लौटाएगा यानी मौत के वक्त, और वो तुम्हें हश्र और नश्र के लिए जमीन से निकालेगा। वही है जो जिंदगी अता करने, मौत देने और मरने के बाद दोबारा जिंदा करने पर इख्तियार रखता है। और अल्लाह ही ने जमीन को तुम्हारे लिए फर्श बनाया यानी जमीन को इस्तिफादे की खातिर फैला कर तैयार कर दिया तुम्हारे लिए फायदे की खातिर, ताकि इसके बड़े बड़े कुशादा रास्तों में चलो फिरो। बस अगर अल्लाह ताला ने जमीन को फैलाया न होता तो ये सब कुछ मुमकिन न होता, बल्कि जमीन पर खेती बाड़ी करना, बाग लगाना, ज़राअत खेती करना, इमारतें तामीर करना और सुकूनत इख्तियार करना भी मुमकिन न था। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हुजूर शिकवा करते हुए अर्ज किया कि इनके अंदर इस कलाम और वाज नसीहत ने कोई फायदा नहीं दिया। ऐ मेरे रब, उन्होंने इन तमाम कामों में मेरी नाफरमानी की है जिनका मैंने इनको हुक्म दिया, यानी उन्होंने खैर ख्वाही करने और भलाई की तरफ रहनुमाई करने वाले रसूल की नाफरमानी की, और इन बड़े लोगों और अशराफ की पैरवी की जिनको इनके माल और औलाद ने खसारे में डाला, यानी इनको हिलाकत में मुब्तला किया और मुनाफे से महरूम कर दिया। तब इस शख्स का क्या हाल होगा जिसने इनकी अताअत की और इनके अहकाम पर अमल किया, यानी उन्होंने हक के खिलाफ अनात में बहुत बड़ी चाल चली
اور انہوں نے شرک کی دعوت دیتے اور اس کو مزین کرتے ہوئے کہا اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑنا۔ انہوں نے ان کو اس شرک کے تعصب کی طرف بلایا جس پر وہ عمل پیرا تھے، اور کہا کہ وہ اس دین کو نہ چھوڑیں جس کو اس کے پہلے آبا و اجداد نے اختیار کیا ہوا تھا۔ پھر انہوں نے اپنے معبودوں کا نام لے کر کہا ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر کو کبھی مت چھوڑنا، کبھی ترک نہ کرنا۔ یہ نیک لوگوں کے نام ہیں۔ جب وہ فوت ہو گئے، مر گئے، تو شیطان نے ان کی قوم کے سامنے یہ مزین کر دیا کہ وہ ان نیک لوگوں کے بت بنائیں، تاکہ بزم خود جب وہ ان کو دیکھیں تو ان کو اطاعت میں نشاط حاصل ہو۔ جب طویل زمانہ گزر گیا اور ان کے بعد دوسرے لوگ آئے تو شیطان نے ان سے کہا تمہارے اسلاف، تمہارے باپ دادا ان بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے، ان کو وسیلہ بنایا کرتے تھے اور ان کے وسیلے سے بارش مانگا کرتے تھے، تو انہوں نے ان کی پوجا شروع کر دی۔ اسی لیے ان کے سرداروں نے اپنے پیروکاروں کو نصیحت کی کہ وہ ان بتوں کی عبادت کو نہ چھوڑیں۔ یعنی ان بڑوں اور سرداروں نے اپنی دعوت کے ذریعے سے بہت سی مخلوق کو گمراہ کر دیا، تو ان کو اور گمراہ کر دے۔ میرے ان کو حق کی دعوت دینے کے وقت اگر وہ گمراہ ہوتے تو یہ مصلحت تھی، مگر ان سرداروں کی دعوت سے ان کی گمراہی میں اضافہ ہی ہوا ہے۔ یعنی اب ان کی کامیابی اور اصلاح کا کوئی امکان باقی نہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دنیاوی اور اخروی عذاب اور عقوبت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا وہ اپنے گناہوں کے سبب غرق کر دیے گئے، سمندر کی مانند سیلاب میں غرق کر دیے گئے جس نے ان کو گھیر لیا تھا۔ بس وہ آگ میں ڈال دیے گئے، ان کے اجساد، ان کے جسم پانی میں چلے گئے اور ارواح آگ کے حوالے کر دی گئیں۔ یہ سب کچھ ان کے گناہوں کے سبب سے تھا جن کے بارے میں ان کا نبی نوح علیہ السلام آ کر انہیں متنبہ کرتا رہا، ان کے گناہوں کی نحوست اور ان کے برے انجام سے آگاہ کرتا رہا۔ ان کے نبی نے جو کچھ کہا انہوں نے اس کو دور پھینک دیا، یہاں تک کہ ان پر عذاب نازل ہو گیا۔ پس انہیں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مددگار نہ ملے جو ان کی اس وقت مدد کرتے جو اب ان پر عذاب نازل ہوا، اور نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی قضاء و قدر ہی کا مقابلہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ پس انہیں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مددگار نہ ملے جو ان کی اس وقت مدد کرتے جب ان پر عذاب نازل ہوا، اور نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی قدر و قضاء ہی کا مقابلہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ نوح علیہ السلام نے دعا کی میرے رب کسی کافر کو روئے زمین پر بسا نہ رہنے دے جو روئے زمین پر گھومتا پھرتا ہے، اور اس کا سبب بھی ذکر کیا۔ چنانچہ فرمایا اگر تو ان کو رہنے دے گا تو تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، اور ان سے جو اولاد ہوگی وہ بھی ناشکر گزار ہوگی۔ یعنی ان کا باقی رہنا خود ان کے لیے اور دوسروں کے لیے محض فساد کا باعث ہوگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ بات اس لیے کہی تھی کیونکہ ان کے ساتھ کثرت اختلاط اور ان کے اخلاق سے وابستہ ہونے کی بنا پر آپ کو ان کے اعمال کا نتیجہ معلوم تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا قبول فرما لی۔ بس اللہ نے ان سب کو غرق کر دیا، اور حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو اہل ایمان تھے ان سب کو بچا لیا۔ اے میرے رب مجھے، میرے ماں باپ کو اور اس کو جو ایمان لا کر میرے گھر میں آئے بخش دے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی دعا کے لیے مذکورہ لوگوں کو خاص کیا کیونکہ ان کے حق موقدہ اور ان کے ساتھ نیکی مقدم ہے۔ پھر اپنی دعا کو عام کرتے ہوئے کہا اور ایمان والے مردوں اور ایمان والی عورتوں کو بھی معاف فرما، اور ظالم لوگوں کے لیے اور زیادہ تباہی بڑھا، یعنی ظالموں کے لیے حسرت، تباہی اور ہلاکت میں اضافہ کر۔ اب آج یہ پوری ہو گئی سورہ نوح۔ اب انشاءاللہ کل سورہ جن شروع ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔